बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बेसत न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूं काज़िम मुज़फ़्फ़री। नज़र डालते हैं आज की अहम तरीन खबरों पर। फ़लस्तीन में मुत्तहिदा अरब अमारात और क़ाबिज़ इसराइल के दरमियान खुफिया ऑयल मुआहदे के ख़िलाफ़ मुज़ाहिरा हुआ। मोदी के जनरल असम्बली से खिताब के दौरान न्यूयॉर्क में सिखों और कश्मीरी तंजीमों ने मुज़ाहिरा किया। तालिबान ने अफ़गान दाइश के सरबराह की हलाकत की तस्दीक कर दी। अमरीका की इसराइली दिफाई निज़ाम आयरन डोम की अपग्रेडेशन के लिए अरबों डॉलर की इमदाद। रूस ने ईरान पर यकतरफा पाबंदियों की शदीद मज़म्मत की है। शुमाली कोरिया ने कहा है कि अगर बाहमी एहतराम को मलहूज़े खातिर रखा जाए तो एक और इंटर कोरिया समिट करने को तैयार हैं। ईरान में इसराइली खिलाड़ियों का बाइकॉट करने वाले ईरानी एथलीट्स के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। शुमाली वज़ीरिस्तान और मस्तोंग में फोर्सेस की कार्रवाई में 2 दहशतगर्द हलाक हो गए। और अब कुछ खबरें तफसील के साथ। हालात हाज़रा पर गुफ्तगू करते हुए उस्ताद मोहतरम सैयद जवाद नकवी ने कहा कि अंग्रेज़ी ज़ुबान की तरह क्रिकेट भी एक गुलामाना सोच की अक्कास है। हालात हाजिरा पर गुफ्तगू करते हुए अल्लामा सैयद जवाद नकवी ने कहा है कि पाकिस्तान में इन दिनों न्यूजीलैंड टीम का दौरे पाकिस्तान मंसूख करके वापस जाने पर कोहराम बपा है। न्यूजीलैंड टीम पाकिस्तान सीरीज खेलने आई, लेकिन पाकिस्तान में मुमकिना हमले का बहाना बनाकर वतन वापस लौट गई। इसके बरक्स पाकिस्तानी टीम को दौरे न्यूजीलैंड में पहले 24 दिनों के लिए क्वारंटीना किया गया, जबकि न्यूजीलैंड टीम को पाकिस्तान आने पर इससे भी रियायत दी गई। जबकि न्यूजीलैंड की देखा देखी इंग्लैंड ने भी पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया। इनका मजीद कहना था कि क्रिकेट ऐसा खेल है जो बरतानिया की गुलाम कौमें खेलती हैं। ये पाकिस्तानी कौम के लिए जिल्लत है कि सारी कौम एक गुलामाना खेल की दिलदादा है। कुछ अर्सा पहले ये गए थे न्यूजीलैंड ने इनको पहले क्वारंटाइन किया, वैक्सीन लगाया और 14 दिन का क्वारंटाइन 24 दिन मेरे ख्याल में इन्हें रखा जेल में। वो जिंदान था जिसमें ये, और रोजाना इनको पकड़ लेते, कमरे से बाहर निकलते थे पाकिस्तानी क्रिकेटर, पकड़ लेते थे उनको। इस मौके पर बेहतरीन मौका है, वो क्या है कि पाकिस्तान पर हमेशा के लिए क्रिकेट पे पाबंदी लगा दी। हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि इस मौके से फायदा उठाते हुए इस गुलामाना खेल पर ही पाबंदी आयद कर दे, क्योंकि जिस तरह अंग्रेजी जबान और अंग्रेजी तहजीब एहसास कमतरी है, इसी तरह अंग्रेजों का दिया हुआ खेल भी उसी में शामिल है। इस आलूदगी को मुल्क से बाहर निकालना जरूरी है। अब सवाल ये है कि पाकिस्तानी कौम, जिसके लिए क्रिकेट एक मजहब की हैसियत रखता है, क्या अपने इस्तिकलाल और इज्जत की बका के लिए ये इकदाम कर सकती है या नहीं। फ़लस्तीन में मुत्तहिदा अरब अमारात और क़ाबिज़ इसराइल के दरमियान खुफिया ऑयल मुआहदे के ख़िलाफ़ मुज़ाहिरा हुआ। इसराइली हुकूमत और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान तेल का खुफिया मुआहिदा तय पा गया। रिपोर्ट के मुताबिक ये मुआहिदा नाम निहाद अब्राहम मुआहिदे के एक हिस्से के तौर पर गुज़िश्ता सितंबर में किया गया था। इस मुआहिदे ने वाज़ेह किया है कि अमरीका, क़ाबिज़ सेहूनी हुकूमत और मुत्तहिदा अरब अमारात समेत दीगर इलाकाई ममालिक के दरमियान मामूल के मुआहिदों को आसान बना रहा है। दूसरी जानिब सैकड़ों फ़लस्तीनियों ने इस नाम निहाद मुआहिदे के खिलाफ रैली निकाली और फ़लस्तीनी मुज़ाहमती ग्रोहों की जानिब से इस मुआहिदे को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया है। मुजाहिरीन ने इस मुआहिदे को फ़लस्तीनी कौस की पीठ में छुरा घोंपने के मुतरादिफ करार दिया है। वाज़ेह रहे कि मुसलमानों के अज़हान में मसला फ़लस्तीन को बेरंग कर देना और फरामोशी की तरफ धकेल देना और इलाके में सेहूनी हुकूमत की मौजूदगी को मामूल की बात बना देना अमरीका की तरजीही पॉलिसी है। बदकिस्मती से बेशतर अरब हुकूमतें इस तरह के मुआहिदों के जरिए न सिर्फ फ़लस्तीन कौस को नुकसान पहुँचा रही हैं, बल्कि इसराइली जाहरियत और बर्बरियत को जायज़ करार देने की कोशिशें कर रही हैं। अरब रियासतों की इस तरह की मुआवनत इनकी मुनाफिकाना सोच की अक्कास है। मोदी के जनरल असम्बली से खिताब के दौरान न्यूयॉर्क में सिखों और कश्मीरी तंजीमों ने मुज़ाहिरा किया। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से नरेंद्र मोदी के खिताब के मौके पर न्यूयॉर्क में बड़ी तादाद में सिखों और कश्मीरी तंजीमों ने मुज़ाहरे किए। मुज़ाहिरीन ने कहा कि मुसलमानों और सिखों के कत्ल-ए-आम में शरीक नरेंद्र मोदी का आलमी फोरम पर होना दुनिया के लिए शर्मनाक है।
طالبان نے افغان داعش کے سربراہ کی ہلاکت کی تصدیق کر دی۔ طالبان نے تصدیق کی ہے کہ افغانستان کے لیے داعش کا سربراہ ابو عمر خراسانی ہلاک ہو چکا ہے۔ اطلاعات کے مطابق طالبان کی کابل پر قبضے کے بعد متضاد رپورٹس گردش کر رہی تھیں کہ طالبان نے داعش کے سربراہ کو دیگر دہشت گردوں کے ساتھ رہا کر دیا ہے۔ تاہم لبنانی المیادین ٹی وی کے مطابق داعش کے سربراہ کے سر میں گولی مار کر ہلاک کیا گیا۔ امریکہ کی اسرائیلی دفاعی نظام آئرن ڈوم کی اپ گریڈیشن کے لیے اربوں ڈالر کی امداد۔ فلسطینی مقاومتی گروہ حماس اور جہاد اسلامی نے غاصب صہیونی ریاست کی انسانیت سوز کارروائیوں کے باوجود امریکہ کی طرف سے $1 بلین معاونت پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ حماس کے ترجمان کا کہنا ہے کہ امریکہ اسرائیل کو مالی معاونت دے کر اسرائیلی جارحیت و ظلم میں شریک ہے۔ فلسطینیوں کی حریت اور جذبہ آزادی کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ جہاد اسلامی کے ترجمان کا کہنا تھا کہ امریکہ کی اسرائیل کو جدید ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی کی امداد غاصب صہیونی ریاست کو کبھی جائز ریاست کا درجہ نہیں دلوا سکتی۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ جو کچھ کر رہا ہے وہ عدل کے تقاضوں کے خلاف ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ نے افغانستان سے نکلتے ہوئے افغان طالبان کو اسلحہ، رقم اور جدید ساز و سامان سے لیس کیا، جس کے بلبوتے پر طالبان ڈرامائی طریقے سے افغانستان پر قابض ہو گئے۔ اسی طرح امریکہ عراق میں داعش کی مدد کرتے ہوئے ڈھال بنا ہوا ہے، جبکہ غاصب صہیونی ریاست اسرائیل بھی امریکہ کی ایما پر جارحیت جاری رکھے ہوئے ہے۔ دوسری طرف مودی حکومت بھی امریکی اور اسرائیلی نقش قدم پر چلتے ہوئے مسلمانوں پر مظالم ڈھا رہی ہے۔ اقوام عالم کی ذمہ داری ہے کہ امریکہ کو ان شرمناک سرگرمیوں پر جواب دہ بنائے تاکہ دنیا سے ظلم و ستم کا کلا کما ہو سکے۔ روس نے ایران پر یک طرفہ پابندیوں کی شدید مذمت کی ہے۔ اقوام متحدہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے ایران جوہری معاہدے سے امریکہ کی یک طرفہ دستبرداری اور تہران پر دوبارہ پابندیوں کے نفاذ کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس معاہدے کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے امریکہ کو فعال کردار ادا کرنا پڑے گا۔ شمالی کوریا نے کہا ہے کہ اگر باہمی احترام کو ملحوظ خاطر رکھا جائے تو ایک اور انٹر کوریا سمٹ کرنے کو تیار ہیں۔ کورین ذرائع ابلاغ کے مطابق شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے کہا ہے کہ وہ دونوں کوریائی ممالک کی دوسری بار کانفرنس بلانے کے لیے تیار ہیں، اگر باہمی احترام اور غیر جانبداری کو ملحوظ خاطر رکھا جائے۔ خیال رہے کہ شمالی کوریا بارہا جنوبی کوریا سے اپنے تعلقات کی بہتری کی کوشش کر رہا ہے، تاہم امریکی مداخلت دونوں ممالک کے درمیان دہائیوں پرانی جنگ کے خاتمے میں رکاوٹ بنی ہوئی ہے۔ ایران میں اسرائیلی کھلاڑیوں کا بائیکاٹ کرنے والے ایرانی ایتھلیٹس کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ عالمی مقابلوں میں ایرانی ایتھلیٹس کی جانب سے اسرائیلی کھلاڑیوں کا بائیکاٹ کرنا کچھ نیا نہیں ہے۔ اس سمبولک جیسچر کا مقصد مقبوضہ فلسطین میں اسرائیلی قبضے کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرانا ہے۔ تاہم یہ احتجاج کرنا آسان نہیں ہے۔ اس کی ایک قیمت ہے جو ایرانی کھلاڑی بین الاقوامی اسپورٹس فیڈریشن سے پابندیوں کی صورت میں چکا رہے ہیں، لیکن ایرانی حکومت ان کے اس جرأت مندانہ اقدام کی حوصلہ افزائی ان کو انعامات اور میڈلز دے کر کرتی ہے۔ شمالی وزیرستان اور مستونگ میں فورسز کی کارروائی میں 2 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ ISPR کے مطابق دہشت گردوں کی موجودگی کی خفیہ اطلاعات پر شمالی وزیرستان کے علاقے دوسالی میں کلیئرنس آپریشن کیا گیا۔ اس آپریشن میں 1 دہشت گرد ہلاک ہوا۔ دوسری جانب مستونگ کے علاقے کانک میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی میں کالادن تنظیم کا صوبائی امیر ہلاک ہو گیا۔ ہلاک ہونے والے دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بے ست نیوز نیٹ ورک۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔